जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करूँगी कि आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल खैरियत से हैं। जैसे कि आप सबको पता है, मेरा चैनल है जिसका नाम है अस्मा शहज़ादी व्लॉग। तो फ़िलहाल आज मैं दिल्ली के लाहौर जाना था लेकिन मैं नहीं गई, और अभी मेरे पास कल का भी टाइम है, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा बोर हो रही हूँ। मेरा दिल कर रहा है कि मैं वापस अपने काम पे चली जाऊँ। और फ़िलहाल आप सब मुझे कमेंट्स में बताना ज़रूर। और फ़िलहाल जिसको मेरे गांव के व्लॉग अच्छे लगते हैं वो भी कमेंट्स में ज़रूर बताना। और फ़िलहाल लाहौर चली गई तो फिर व्लॉग बनाऊंगी नहीं, क्योंकि व्लॉगिंग चैनल फिर बंद हो जाना है, क्योंकि इसलिए क्योंकि लाहौर इजाज़त नहीं मिली हुई। जहाँ मैं काम करती हूँ उन्होंने मुझे नहीं इजाज़त दी हुई कि आप व्लॉग बनाओ, तो इसलिए वहाँ पे व्लॉग बनाने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है, और ना मैं उधर बनाती हूँ। वो तो वैसे मैंने एक दो बना दिए थे उठ के, और फ़िलहाल वो व्लॉग माशाल्लाह से मेरे बहुत ज़्यादा चले थे। और फ़िलहाल उसी व्लॉगर की वजह से मुझे घर आना पड़ा। मैंने कहा पता नहीं शायद कि मतलब कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। साथ में मुझे कोई ज़रूरी काम भी था, तो इसलिए मुझे यहाँ पे आना पड़ा। तो अबू की मतलब की तबीयत नहीं ठीक थी, तो इसलिए आई थी इधर वापस गाँव। तो फ़िलहाल अभी मेरा ना क्या करूँ, अभी मैंने जाना था लेकिन अभी मैं नहीं गई हूँ। आज मेरी बाजी की भी कॉल आई थी कि अस्मा वापस आ जाओ। तो अभी मेरा ना हम बाजी ने आज का टाइम दिया है कि आज तुम आ जाओ वापस, लेकिन मैं आज क्या करूँ, आज मैं जा नहीं सकती क्योंकि मैं अकेली जा नहीं सकती हूँ। लाहौर बहुत ज़्यादा दूर है, 5-6 घंटों का सफ़र है, और अकेला जाना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होती। लड़के फ़िलहाल अकेले चले जाते हैं, लड़कियाँ अकेली नहीं जा सकती, क्योंकि आपको पता है कि आजकल का मतलब कि बसेस पे जाना बहुत मुश्किल होता है। इतना ज़्यादा रश होता है, और बहुत ज़्यादा रश होता है, क्योंकि 2-3 छुट्टियाँ थी। आप सबको पता है कि जैसे कि अ, लाहौर में भी छुट्टियाँ थी, इधर भी थी। मैं खमीर वाला के पास बिल्कुल रहती हूँ, तो इधर भी छुट्टियाँ हुई थी। तो अभी छुट्टियाँ वगैरह ख़त्म हुई, तो रश वगैरह बहुत ज़्यादा हो गया। तो मेरे कज़न आया हुआ था, मैंने सोचा कि मैं उनके साथ चली जाऊँगी, लेकिन भाई ने जाना है रात को, तो मेरी छुट्टियाँ हो जानी हैं 9। तो आपको पता है अगर ज़्यादा छुट्टियाँ हो जाएँ तो जो मालिक होते हैं वो रखते भी नहीं हैं अपने काम वालों को। तो मुझे इसी बात का दुख था कि मैं चली जाती काम पे। आई नो क्या सैड भी हो गई हूँ कि काम भी ख़त्म हो गया, क्या करूँ, जा भी नहीं सकी। चैनल भी मोनेटाइज नहीं हुआ, बीच में खड़ी हो गई हूँ, उधर से काम भी छूट गया है। तो बाकी कोई घर पे है नहीं, तो मैंने सोचा अंदर ही बैठी हुई थी, बाहर तो इतनी गर्मी है। तो मतलब कि ठंड यहाँ पे गांव में बिल्कुल भी नहीं है, और मेरा दिल कर रहा था कि मैं चली जाऊँ। बेसिकली मैं जाना चाहती थी लाहौर वापस, लेकिन मेरे पास कोई जाने वाला था नहीं, जो जाने वाला नहीं था, तो इसलिए मैं नहीं गई। तो आज मेरा दिल बड़ा उदास है कि मैं वापस चली जाती लाहौर, कि अपना काम छूट गया है। इतनी ज़्यादा अच्छी सैलरी भी थी, सब कुछ था, अपने हाथों से एक चीज़ हाथों से चली गई है। अब दूसरी भी शायद जाते हुए टाइम नहीं लगेगा। जैसे कि मुझे एक उम्मीद थी कि अगर ये ना चला तो उधर चली जाऊंगी, लेकिन उधर से भी काम छूट गया, इधर से भी छूट गया। अब लेकिन मैं अपना काम दोबारा ढूंढूंगी, फिर जाऊंगी, पता नहीं कब तक मिलेगा कोई आगे। आप सबको पता है कि अच्छा काम भी नहीं मिलता, बहुत अच्छा काम बहुत मुश्किल से मिलता है। मुझे इस चीज़ का बहुत ज़्यादा दुख भी है। मुझे 8 दिन हो गए हैं घर आई को, तो वापस जाने वाला मेरे साथ कोई नहीं था। अब्बू मुझे छोड़ने जाते, लेकिन फिर अब्बू कैसे वापस आते, ये भी बहुत बड़ी बात थी। तो मैंने फिर अब्बू अब्बू पहले मुझे छोड़ आते थे, लेकिन अब बेसिकली अब्बू की तबीयत नहीं ठीक है, तो फिर मैंने कहा कि अब्बू अगर मुझे छोड़ने गए तो फिर अब्बू को कौन छोड़ने आएगा इधर। तो फिर इसी वजह से मैं नहीं गई। तो मेरी बाची कह रही थी कि तुम बस पर बैठ के अकेली आ जाओ, लेकिन अकेली जा नहीं सकती हूँ, ये भी बहुत बड़ी बात है। पहले तो मुझे भाई अली छोड़ गया था, तो भाई अली का बहुत ज़रूरी काम था, तो अली भाई वापस अपने काम पे चले गए। तो फ़िलहाल मैं आज बहुत सैड हूँ, क्या करूँ। तो आप सबकी सपोर्ट की ज़रूरत है। अब तो नहीं कहूँगी, ऐसी कोई बात नहीं कहूँगी, सपोर्ट की ज़रूरत है। जब चल गया चल जाएगा। फ़िलहाल अभी मैंने कोई काम वगैरह अपना ढूंढना है, फिर काम पे जाऊँगी। और शायद कि ये मेरा आखिरी व्लॉग हो, क्योंकि अब मेरा पैकेज भी ख़त्म हो गया। और क्योंकि कल कल 8 दिन मुझे हो जाने हैं ना। कल के दिन मैंने पैकेज लगवाया था हफ्ते का, तो वो पैकेज भी ख़त्म हो जाएगा, और उसके बाद मेरा कोई व्लॉग भी नहीं आएगा। और और उसके बाद फिर मैंने अभी काम भी मेरा जब मिलेगा तो फिर मैं पैकेज वगैरह लगवाऊंगी, व्लॉग वगैरह अपलोड करूँगी। तो इंशाल्लाह आप सब मेरे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा कि मुझे अच्छा से अच्छा काम मिल जाए। अब लाहौर नहीं जाऊँगी दोबारा, क्योंकि लाहौर बहुत ज़्यादा दूर है। तो आपको पता है लाहौर में भी बहुत ज़्यादा अच्छे काम भी बहुत मुश्किल से मिलते हैं। मुझे बहुत अच्छा काम मिला हुआ था, बाजी मेरी बहुत अच्छी थी, बहुत नाइस बाजी थी, बहुत अच्छा घर था, और अल्लाह का शुक्र था। और फ़िलहाल मैं अल्लाह का शुक्र अब भी कर रही हूँ कि अल्लाह ने शायद इसी में मेरी बेहतरी लिखी थी,
کہ شاید ایک وہ کہتے ہیں کہ جہاں تک جس کی روزی جہاں تک لکھی ہوتی ہے اس کو وہ ضرور ملتی ہے، اور شاید میری وہ روزی وہیں تک تھی اور مجھے وہ ملی ضرور، اور آج وہ میرا کام بھی میرے ہاتھ سے ایسے کر کے چٹکی سے چلا گیا۔ اور فی الحال ابھی میں اکیلی بیٹھی ہوئی تھی تو کوئی گھر پہ ہے نہیں، تو میں نے سوچا کہ ولاگ بنا لوں۔ اب آگے سوچ رہی ہوں کہ کیا کام کروں کیا نہ کروں، تو آپ سے ضرور دعا کیجیے گا۔ کوئی باجی میرا ولاگ دیکھ رہی ہے تو اگر اس کو کسی کام والے کی ضرورت ہے تو مجھے رکھ لے۔ تو فی الحال انشاءاللہ آگے سے آگے میں اپنی فیملی کو سپورٹ کروں گی۔ آئی نو کہ آپ سب کی سپورٹ کی، اب میں نہیں کہوں گی کہ مجھے کسی کی سپورٹ کی ضرورت ہے، جب چل گیا چل گیا۔ پہلے بھی خود ہی سے گرو ہوا تھا، اب بھی خود ہی سے گرو ہوگا، کیونکہ تھوڑا سا کام رہتا تھا، صرف تھوڑا سا رہتا تھا، لیکن وہ کام نہیں ہوا۔ نہ میں واپس جا سکتی ہوں نہ یہاں پہ رہ سکتی ہوں، کیونکہ گاؤں میں مجھے زیادہ عادت نہیں ہے رہنے کی، کیونکہ 11 سال ہو گئے مجھے گھر سے باہر رہتے ہوئے۔ تو بیسیکلی گھر تو میں رہ لوں، لیکن جو گھر کی ہوتی ہے نا کنڈیشن وغیرہ وہ مجھ سے دیکھی نہیں جاتی۔ رات کو یہاں پہ کوئی چھوٹا سا واقعہ ہوا تھا تو پوری رات ہم گھر سے باہر نہیں نکلے، ہماری دیواریں بھی نہیں تھی لیکن ہم کمرے میں سے باہر نہیں نکلے، ہم نے کمرے کو لاک لگا دیے۔ وہ واقعہ ایسا تھا کہ جو بتا بھی نہیں سکتی آپ سب کو۔ لیکن اب صبح ہوئی ہے تو وہ کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں کچھ ہوا تھا، کوئی گھر سے باہر نہیں نکل رہا تھا رات کے ٹائم۔ رات کو 10 بجے یہ ہوا ہے، اور مطلب کہ آپ کو سب کو پتہ ہے کہ ہمارا پانی بھی مطلب کہ کمرے میں نہیں ہوتا، ہم دوسرے کمرے میں پانی وغیرہ رکھتے ہیں، واش روم بھی ہمارا بہت زیادہ دور ہے۔ تو رات کو اتنا ڈر لگ رہا تھا، مطلب کہ جیسے کہ پتہ نہیں ہمارے گاؤں میں نا ایسا کچھ ہو گیا تھا کہ ایک چیز جو تھی وہ سب کو، مطلب کہ میں اب اس چیز کا نام نہیں لینا چاہوں گی، لیکن گاؤں والے سارے ہی ڈر گئے تھے، اور بیسیکلی ہم بھی ڈر گئے تھے۔ ہم 2 بہنیں تھیں اور ابو تھا، امی تھی اور میرا بھائی تھا، ہم ایک کمرے میں سوتے ہیں سارے، چھوٹی سی ہماری فیملی ہے۔ اور جو میرا چھوٹا بھائی جو ہے ہمارے ساتھ ہی رہتا ہے، کاشف بھائی، ادھر دکان ہے پاس ہی، ادھر کام کرتا ہے۔ تو فی الحال یہ واقعہ ہوا اور بڑا دکھ ہوا، اور فی الحال رات کو ہم نے اتنا زیادہ لاک لگائے تو پھر بھی ہم ادھر ادھر دیکھ رہے تھے کہ سوراخوں میں سے دیکھ رہے تھے کوئی ہمیں دیکھ تو نہیں رہا، مطلب کہ بڑا برا ہوا رات کو واقعہ، اور اللہ تعالیٰ سب کو اس واقعے سے بچائے اور ہمیں بھی۔ اور آج صبح ہوئی ہے، رات کا ٹائم اور رات کا اندھیرا اور دن کی روشنی میں بہت فرق ہوتا ہے، رات کو بہت ڈر لگ رہا تھا، اور اللہ کا شکر ہے اب تھوڑا سا بہتر ہے۔ تو آگے سے آگے نیو سے نیو ولاگ آئیں گے اب تک، تو اب میں کیا کروں مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے، اب میرا کام بھی چھوٹ گیا ہے۔ تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، پتہ نہیں اب کب آئے گی میری ویڈیو، تو نیکسٹ ویڈیو میں ملے گا۔ اگر میرے پاس پیکج ہوا تو میں ضرور ویڈیو اپلوڈ کروں گی، اگر نہ ہوا تو پھر نہیں کروں گی۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، میرے لیے دعا کیجیے گا کہ مجھے اچھی سے اچھی جاب مل جائے، صحیح وال میں مل جائے۔ اب لاہور نہیں میں جانا چاہتی ہوں، کیونکہ لاہور بہت زیادہ دور ہے ہمارے گھر سے، اور میرا آنا جانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اچھا صحیح وال میں میری امی مجھے لے بھی آتی تھی چھوڑ بھی آتی تھی، لیکن یہاں لاہور جانا بڑا مشکل ہے، تو فی الحال لاہور کی سفر بہت لمبا ہوتا ہے۔ تو فی الحال آپ سب مجھے ضرور دعا کیجیے گا کہ مجھے صحیح وال میں ہی کام مل جائے۔ تو ملیں گے کل اچھی سی پیاری سی خوبصورت سی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک شیئر فالو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ گائز۔